अस्सलामु अलैकुम। ताज़ा तरीन सेटेलाइट तस्वीर पर नज़र डाली जाए तो इस वक्त भी सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बादल देखने को मिल रहे हैं और बाज़ मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की इतलात भी मौसूल हुई हैं। यहाँ पर राजस्थान और सिंध के मुल्का इलाकों पर अभी भी सर्कुलेशन मौजूद है, जबकि जेट का असर भी इन्हीं इलाकों पर बना हुआ है, जिसके सबब इन इलाकों में बादल बनने का अमल हुआ है जो महदूद इलाकों में बारिश का सबब बने। इसके अलावा एक मगरबी सिलसिला अभी भी चीन और पाकिस्तान के मुल्का इलाकों पर मौजूद है, जिसके असरात से मुल्क के शुमाली इलाकों के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के भी चंद एक मकामात पर बादल बनने का अमल हुआ है जो बारिश का सबब भी बने हैं। मुल्क के वसी पैमाने पर तो मौसम साफ और खुश्क, जबकि जनूबी और वस्ती इलाकों में आज गर्म रहा है और कई मकामात पर आज बाकायदा तौर पर गर्म दिन महसूस किया गया है। आने वाले 3 दिनों के दौरान गर्मी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होगा। ताज़ा तरीन मौसमी सिस्टम पर नज़र डालें तो एक मगरबी निज़ाम इस वक्त चीन और पाकिस्तान के मुल्का इलाकों पर, जबकि सर्कुलेशन यहाँ पर सिंध और राजस्थान के मुल्का इलाकों पर देखने को मिल रहा है। एंटी साइक्लोन अभी भी बहिरा अरब में, जबकि एक एंटी साइक्लोन यहाँ पर खलीज बंगाल में बना हुआ है। एक सर्कुलेशन यहाँ पर शुमाल मशरकी भारत के इलाकों पर, जबकि एक ट्रफ जो है वो यहाँ पर जनूब मशरकी भारत के इलाकों तक वजूद में है। जेट जो है वो फ़िलहाल यहाँ से जो है वो नीचे उतरने के बाद यहाँ से बहिरा अरब से आगे की तरफ बढ़ रही हैं। तो अभी जो जेट का असर है वो इन इलाकों पर रहा है आज का दिन, तो यहाँ पर बादल बनने का अमल हुआ है और मुख्तलिफ मकामात पर शुमाल मशरकी भारत में, क्योंकि यहाँ पर सर्कुलेशन मौजूद है, तो यहाँ पर बारिशें देखने को मिली हैं और ये सिलसिला यहाँ पर सिंध के इलाकों में भी देखने को मिला है। याद रखें, अप्रैल लोकल एक्टिविटी का महीना शुमार होता है। अप्रैल और मई में जब भी दिन के दौरान दर्जा हरारत बढ़ते हैं तो वहाँ पर मकामी तौर पर एक सर्कुलेशन तश्कील पाता है, हवाएं ऊपर उठती हैं। ऊपर अगर हवा में वाफिर मिकदार में नमी मौजूद हो तो बादल बनते हैं और वहीं पर ही बारिश का सबब बन जाते हैं। बाज़ औक़ात वहाँ पर जो सर्कुलेशन बनता है वो काफ़ी हद तक जो है वो लो प्रेशर की हालत में चला जाता है, जिसके सबब वहाँ पर तेज़ से शदीद आंधी के साथ वहाँ पर धूल भरे तूफ़ान भी देखने को मिल सकते हैं। और ये सूरत हाल आपको 12, 13, 14, 15 और 16 अप्रैल के दौरान सिंध, बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब के इलाकों में देखने को मिलेगी। फ़िलहाल अगर ताज़ा तरीन मौसमी सिस्टम पर नज़र डालें तो इस वक्त मगरबी निज़ाम यहाँ पर चीन और पाकिस्तान के मुल्का इलाकों पर, जबकि सर्कुलेशन यहाँ पर मौजूद है, जबकि एंटी साइक्लोन अभी भी यहाँ पर बने हुए हैं। एक जो है सर्कुलेशन यहाँ पर, एक तरफ यहाँ पर बनी हुई है। अगर बात की जाए मगरबी निज़ाम की तो यहाँ पर ईरान, इराक के मुल्का इलाकों पर मौजूद है। इसके बादल आपको यहाँ पर पाकिस्तान के इलाकों में 9 अप्रैल से देखने को मिलेंगे। 9 और 10 अप्रैल को, यानी 10 अप्रैल को ईद होने का इम्कान भी मौजूद है। तो यहाँ पर जो मगरबी और शुमाली इलाके हैं इन इलाकों में याद रखें, जिसमें रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, चकवाल, खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बादल बनेंगे। 10 अप्रैल को बारिश का इम्कान मौजूद है। गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में भी बारिश का इम्कान मौजूद है। किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, मूसा खेल, शिरानी, चमन के इलाके शामिल हैं। क्वेटा, इन इलाकों में भी 10 अप्रैल को बादल बनने का इम्कान मौजूद है और बाज़ मकामात पर बारिश देखने को मिल सकती है। बाकी वस्ती और जनूबी पंजाब, कोई सुलेमान से मुल्का इलाके, सिंध के इलाकों में बादल बनने का इम्कान तो रहेगा। यहाँ पर गुजरते हुए रिमझिम बूंदाबांदी भी दे सकते हैं और सुबह के औकात में, मतलब ईद की नमाज के वक्त भी मुल्क के कई मकामात पर हल्के फुल्के या बाज़ मकामात पर गहरे बादल देखने को मिल सकते हैं। लेकिन ईद के दौरानिए में, किसी ईद की नमाज के दौरानिए में किसी खातिर खा बारिश की एक्टिविटी हो, ऐसा इम्कान काफ़ी कम दिखाई दे रहा है। फिर भी दिन जैसे जैसे बढ़ेगा तो दिन में बादल बनने का अमल बढ़ जाएगा। तो शुमाल मगरबी इलाकों में 10 अप्रैल को बारिश देखने को मिलेगी। यहाँ पर सूरज ग्रहण के बारे में आपको दोबारा आगाह करता चलूँ कि इसमें कोई शक नहीं कि 8 और 9 अप्रैल को की दरमियानी रात को सूरज ग्रहण होगा, क्योंकि पाकिस्तान में उस वक्त रात हो चुकी होगी। रात के 8:42 पर ग्रहण का आगाज़ होगा और रात को 1:52 पर इसका इख्तिताम होगा, क्योंकि रात का दौरानिया होगा तो पाकिस्तान में नहीं देखा जाएगा। अमेरिका की रियासतों में, बहरे ओकियानूस और इसके अलावा यूरोप के कुछ इलाकों के साथ साथ बहरुल काहिल के इलाकों में, बाज़ इलाकों में मुकम्मल तौर पर अंधेरा छा जाएगा। लेकिन इसमें पाकिस्तान में ये दिखाई दे ऐसा कोई इम्कान नहीं है और ना ही कोई ख़तरे वाली बात है। फ़िलहाल आने वाले दिनों के दौरान बात करें MJO वेव की, तो इस वक्त MJO वेव जो है वो फेज़
یہاں پر میری ٹائم کانٹیننٹ فیز 4 اور 5 پر موجود ہے، یہ آگے بڑھ رہی ہے، تو امید ہے کہ وسط اپریل کے بعد اس کے کرنٹس جو ہے وہ فیز 8 فیز 1 پر پڑنا شروع ہو جائیں گے، اور اس کے بعد ساؤدرن اوسیلیشن انڈیکس SOI بھی کافی حد تک نیگیٹو ہو چکا ہے، جو کہ 31 مارچ کو -0.3 اس کی ویلیو تھی، اس وقت جو ہے یہ 1.3 -1.3 اس کی ویلیو ہو چکی ہے، یہ مزید نیگیٹو ہو رہا ہے۔ اگر اس کی مزید ویلیو کم ہوتی ہے تو جھکاؤ مغربی سلسلوں کا مزید جنوب کی طرف ہوگا، مقامی طور پر سرکولیشن بنیں گے، ہائی پریشر کی صورتحال گجرات راجستھان کے علاقوں پر بنی ہوئی تھی وہ اب ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ امید ہے کہ 9-10 اپریل سے کافی حد تک ہواؤں میں تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ اگر ہم بات کریں یہاں پر مختصر طور پر ابتدائی طور پر 12 سے 15 اپریل کی، تو 12 سے 15 اپریل کے دوران یاد رکھیں یہاں پر گوادر، تربت اور ماڑا، جیوانی، پسونی کے علاقے شامل ہیں، اس کے علاوہ خوزدار، پنجگور، بیلا، لس بیلا، خوزدار کے آس پاس کے علاقے شامل، اوران، خاران، مکران کے ساحلی علاقے شامل ہیں۔ ان علاقوں کے ساتھ ساتھ یہاں پر سلطنت عمان اور یہاں پر جو علاقے ہیں جنوب مشرقی ایران کے، یہاں پر شدید موسمی حالات کا خطرہ موجود ہے، اور یہاں پر بھاری بارش کے سبب ندی نالوں میں طغیانی بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اس کے علاوہ بات کی جائے کوئٹہ، چمن، پشین، نوشکی، زیارت، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، سبی، سوئی، جعفر آباد، نصیر آباد، جھل، مگسی، اس کے علاوہ بات کی جائے یوب، زیارت، بارکھان، کولہو، نوکنڈی، تفتان، ان تمام علاقوں میں 12 سے 15 اپریل کے دوران بارش یا باری، جبکہ یہاں پر شمالی علاقوں میں جس میں موسیٰ خیل، شیرانی، بارکھان، کوئٹہ، ان علاقوں میں موسلادھار بارش کے سبب ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ موجود ہے۔ 12 سے 15 اپریل سندھ کی بات کریں تو کراچی، حیدرآباد، سکھر، جامشورو، نواب شاہ، ٹنڈو آدم، ٹنڈو، محمد خان، پنو آکل، ڈھرکی، گھوٹکی، خیرپور، میرس، لاڑکانہ، سکھر کے علاقے شامل ہیں، جیکب آباد، منجو دوڑو، میہر کے علاقے شامل ہیں، ان تمام علاقوں میں، تھرپارکر کے علاقے شامل ہیں، ان علاقوں میں بھی 12 سے 15 اپریل کے دوران بارش کا امکان موجود ہے۔ جنوبی پنجاب کی بات کی جائے راجن پور، ڈیرہ غازی خان، لیا، توسا، ووہا کے علاقے شامل ہیں، ان علاقوں میں تو موسلادھار بارش کا امکان موجود ہے، جو ہے کوہ سلیمان پر ہونے والی بارش رود کوہیوں میں سیلابی صورتحال کا سبب بن سکتی ہے، بہاؤ میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ اس کے علاوہ بہاولپور، رحیم یار خان، بہاول نگر، وہاڑی، لودھرا، ملتان، مظفر گڑھ، خانے وال کے علاقے شامل ہیں، یہاں پر بھی 12 سے 15 اپریل کے دوران کہیں ہلکی، کہیں درمیانی تو کہیں تیز سے موسلادھار بارش اور یالہ باری کا امکان ہے۔ وسطی پنجاب کے علاقوں کی بات کریں جس میں سہیوال، اکاڑا، پاک پتن، جھنگ، ٹوبا ٹیک سنگھ، چنیوٹ، بھکھر کے علاقے شامل ہیں، ان علاقوں میں بھی بارش کا امکان موجود ہے۔ شمالی علاقوں کی طرف چلے جائیں جس میں لاہور، نارووال، سیالکوٹ، فیصل آباد، پتوکی، قصور، اس کے علاوہ بات کی جائے شیخوپورہ، ننکانہ صاحب، گجرات، حافظ آباد، منڈی باب الدین، وزیر آباد، گجرانوالہ، جہلم، میاں والی کے علاقے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ بات کی جائے یہاں پر اٹک، راول پنڈی، تلہ گنگ کے علاقے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ خوشاب، اسلام آباد، مری، ان تمام علاقوں میں 12 سے 15 کے دوران بارش کا امکان موجود ہے۔ یاد رکھیں یہاں پر آپ کو پہلے بھی آگاہ کیا ہے کہ عید والے دن بھی جو شمال مغربی شمالی پنجاب خطہ پٹوار کے علاقے ہیں، یہاں پر عید والے دن بھی دوپہر کے بعد سے شام رات تک آندھی کے ساتھ بارش کا امکان موجود ہے۔ پشاور، لنڈی کوتل، تورخم، پاڑا چنار، محمد، خیبر، اس کے علاوہ یہاں پر وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، بنو، لکی مروت، ہنگو، کوہاٹ، ایبٹ آباد، نتھیا، گلی، سوابی، مانسہرہ، منگورہ، دیر، چترال، مالم جبہ، ناران، کاغان، سوات، مدین، شانگلہ، ان تمام علاقوں میں 10 سے 15 اپریل کے دوران بادل بننے، بارش کے امکانات موجود ہیں۔ گلگت بلتستان، کشمیر کے بھی وسیع پیمانے پر 10 سے 15 اپریل کے دوران بارش، پہاڑوں پر برف باری، جبکہ جنوبی کشمیر کے علاقوں میں شدید ژالہ باری کا امکان بھی موجود ہے، جس بارے آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے۔